प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बोर ठीक करने वाले हैं कि बोर के पाइप में जब इंजेक्टर वाल लगा होता है उसमें क्या क्या ख़राबी हो सकती है। तो ये एक पुराना बोल हमने निकाला था। सबसे पहले हमने इसकी सफाई की है। सफाई करने के बाद हम दोस्तों इसके पाइप दोबारा लगा के ना एक दफ़ा पानी जो है ना चेक करेंगे कि पानी जो है वो हमारा बोर मोटर पानी उठाती है कि नहीं उठाती। तो इसके लिए मैं आपको दो तीन बातें बताता चलूँ कि प्यारे दोस्तों, इंजेक्टर वाल जो लगाया था जिन्होंने वो ख़राब लगाया था, कंप्लेन वाला था। तो फिर भी हम कोशिश करते हैं एक दफ़ा सफाई करके कि हो सकता है हमारी मोटर जो है वो पानी उठा ही ले। हमने इसका जो वाल होता है अंदर टिक्की लगी होती है वो हमने स्प्रिंग वगैरह मुकम्मल तौर पे साफ़ कर लिया, चेक कर लिया है। तो अब हम अपने बोर को नीचे भेजेंगे, भेज के हम पानी उठा के हम चेक करेंगे कि पानी हमारी मोटर जो है वो उठाती है या नहीं। उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि इसमें क्या फ़ॉल्ट है और हमें क्या चेंज करना है इसका। तो हम अब बोर को नीचे भेजने वाले हैं। अच्छे तरीके से इसके इंजेक्टर वाल के दोनों पाइप्स को इंची और सवा को टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद हम नीचे भेजेंगे ताकि ये बिल्कुल भी हवा ना ले। तो अब हम इसे नीचे भेजने वाले हैं। तो पानी चेक करेंगे हम प्यारे दोस्तों कि पानी उठाती है हमारी मोटर या नहीं। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन जो है ना बहुत कम मिलती है, तो मैंने सोचा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दूं ताकि जो प्लम्बर हजरात जहाँ पे काम कर रहे होते हैं तो वहाँ पे अक्सर इस तरह के मसले मसाइल हो जाते हैं, मोटर पानी उठाना छोड़ जाती है या क्या मसला मसाइल होते हैं वो मुकम्मल मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो अब देखें, हमने पानी जो है ना वो चेक किया है, लेकिन हमारे पाइपों में जो पानी खड़ा हुआ है ना वो हमारी मोटर ने पानी उतार दिया था। तो पानी जो है वो हमें अब उठवाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें पाइपों को दोबारा निकालना पड़ेगा। दोबारा निकालने के बाद दोस्तों हमें फिर जो है ना चेक करना पड़ेगा कि क्या मसला है इसके अंदर। देखें, हमने पानी उठाया है लेकिन पानी हमारे पाइप ये जो है ना खड़ा करते हैं लेकिन फिर नीचे चला जाता है। देखें, आपको नज़र आया होगा कि पानी अभी बाहर निकला था लेकिन पानी फिर नीचे चला जाता है। ठीक है, जैसे ही हम 4-5 दफ़ा इसे प्रेस करते हैं तो पानी जो है ना ऊपर आ जाता है, लेकिन 1-2 मिनट पाइप को खड़ा रहने दे तो पानी फिर जो है वो नीचे चला जाता है। ये देखें, को वाज़ह तौर पे नज़र आ रहा होगा। तो इस तरह के मसले मसाइल को हैंडल करने के लिए हमें सबसे पहले बोर के पाइपों को बाहर निकालना होता है। बाहर निकालने के बाद हमें अपने इंजेक्टर वाल को चेक करना होता है। इंजेक्टर वाल हमने खोल लिया है और मैंने देखा है कि उन्होंने इंजेक्टर वाल जो लगाया हुआ था ना उसमें काफ़ी ख़राबी थी। ठीक है, ये देखें, पुराना इंजेक्टर वाल हमने खोल लिया और मैंने इंची और सवा के जो है ना बुश भी चेक किए जो इसके साथ टाइट होते हैं, तो उसमें भी ख़राबी थी। ये देखें, उन्होंने इंजेक्टर वाल के साथ चूड़ी टेप की हुई थी, यानी कि मोटर लगाने वालों ने ना पुराना इंजेक्टर वाल लगा दिया था और चूड़ी टेप करके लगाया। और उसके बाद बाहर भी इसकी जो है ना ये भी लीक थी एक तरफ से, जो इसके साथ ये लगी होती है चूड़ी वाला बुश। ठीक है, ये सारा जो है ना फटा हुआ था एक तरफ से। ये देखें, आपको वाज़ह तौर पे नज़र आ रहा होगा। ये देखें, तो इसे अब हम चेंज करने वाले हैं। यहाँ से ये हवा लेती थी जब प्रेशर बढ़ता था ऊपर से, तो यहाँ से ये लीक होता था पानी और हवा लेती थी और पानी मोटर उतार देती थी। और जो रात को जब मोटर उतारते थे तो पानी जो है वो आस्ता आस्ता लीक होके नीचे चला जाता था, ख़त्म हो जाता था। तो प्यारे दोस्तों, अब हम इसे चेंज करने वाले हैं। चेंज करने के लिए हम ये मार्केट से नहीं ले लेंगे, नहीं लेके अच्छे तरीके से सलोशन लगाएंगे। सलोशन लगाने के बाद हम इसे दोबारा लगा देंगे और फिर हम अपना पानी जो है ना दोबारा इसके अंदर डाल के चेक करेंगे कि अब हमारा मोटर जो है वो पानी उठाती है या नहीं। तो प्यारे दोस्तों, मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि मालिक मकान जो होते हैं ना वो कस्टमर जो होता है ना वो प्लम्बर हजरात के ऊपर या दुकानदार जो होते हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं, भरोसा करते हैं। लेकिन किसी का भरोसा तोड़ना नहीं चाहिए, किसी की इज़्ज़त की धज्जियाँ नहीं उड़ानी चाहिए। लेकिन हमारी मार्केट में या हमारे लोगों के दरमियान, हमारे माशरे में आजकल यही हो रहा है कि जो बंदा बिलीव करता है, भरोसा करता है, उसका उतना ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा होगा कि ये किस तरीके से टूट गया था पुराना बुश। ठीक है, अब हम इसे दोबारा काट के इसे भी चेंज कर लेंगे। तो प्यारे दोस्तों, मेरे कहने का मकसद सिर्फ यही है कि आप मार्केट में जितना अच्छा काम करेंगे उतना ही आपका नाम बनेगा। अभी देखें, ये जो लोग पहले बोर करके गए हैं उन्होंने पाइप भी पुराने डाल दिए थे इनको, क्योंकि मालिक मकान इधर नहीं थे। तो नीचे मैंने नालियाँ निकाल के चेक की हैं कि पुरानी नालियाँ उन्होंने डाल दी हैं और साथ में इंजेक्टर वाल भी पुराना लगा लिया और पैसे उन्होंने नए के लिए हैं। तो मालिक मकान को तो इस बात का पता नहीं था, लेकिन अब हमने निकाला है तो बताया है, तो वो बहुत ज़्यादा जो है ना हाइपर हो रहे थे, गुस्से में थे। तो उन्होंने देखा है और ये इंजेक्टर वाल चेंज किया। अभी इस बोर का हुए तकरीबन सिर्फ 5 दिन हुए हैं और ये पानी उतारना भी शुरू कर दिया। तो मालिक मकान का गुस्सा जायज़ है या नहीं है, आप ही कमेंट सेक्शन में मुझे बता दिएगा। तो हमने चेंज कर दिए हैं इसके जो है ना मुकम्मल सामान हमने चेंज कर दिया, इंजेक्टर वाल हमने नया लगा दिया। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि अगर आप किसी का काम अच्छा करेंगे, 2 नंबरी नहीं करेंगे, किसी का सामान चोरी नहीं करेंगे या किसी का नुकसान नहीं करेंगे, तो वो अगला बंदा दोबारा भी आपको ज़रूर बुलाएगा।
اب دیکھیں جیسے ہی ان کو پتہ چلا ہے تو انہوں نے ان کو نہیں بلایا، جو بور کر کے گئے ہیں وہ ان کو بھی تو بلا سکتے تھے، لیکن انہوں نے ان کو نہیں بلایا۔ ہم نے ان کا کام سٹارٹ کیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ خود ہی یہ کر دیں، کوئی مسئلہ نہیں، اب جو ہو گیا ہے کیا ان کو کمپلین کرنی ہے، انہوں نے دوبارہ بھی کوئی ٹوچ مرمت لگانا، صحیح کام تو انہوں نے کرنا نہیں ہے۔ تو اس لیے میں آپ کو بھی یہی ریکمینڈ کروں گا، اگر آپ اپنا نام کمانا چاہتے ہیں، عزت کمانا چاہتے ہیں، مارکیٹ میں بہت زیادہ پیسہ کمانا چاہتے ہیں، تو کسی کا کام صحیح کیا کریں، کسی کا سامان چوری نہ کیا کریں، کسی کا جو ہے 2 نمبری نہ کیا کریں، مٹیریل میں پرانی چیزیں نہ ڈالا کریں، نئی چیز اگر خود آپ کو کوئی پیسے دیتا ہے تو نئی چیز ڈال لیں، ورنہ آپ کہیں کہ آپ سامان خود لا دیں، ہم آپ کو فٹنگ کر دیں گے، اس کی ہم اتنی مزدوری لیں گے۔ تو پائپ ہمارے لگ چکے ہیں، اب ہم دوبارہ اس کا پانی اٹھانے والے ہیں، اب ہم اسے دوبارہ بور کو پریس کریں گے، پریس کرنے کے بعد ہم اس کا پانی اٹھائیں گے، پھر موٹر کے ساتھ ہم جو ہے نا فلنچ لگا کے ہم اس کے کنیکشن کریں گے، اور پھر پانی ڈال کے آپ کو موٹر چلا کے چیک کروائیں گے کہ ہماری موٹر نے پانی اٹھا لیا ہے یا نہیں۔ یہ دیکھیں اب ہم نے بور میں پانی کھڑا کیا تو بور نے پانی بالکل کھڑا کر لیا ہے، پانی نیچے نہیں جا رہا، پہلے پانی نیچے چلا جاتا تھا اتنی دیر میں۔ تو اب ہم دوبارہ اس کے کنیکشن کریں گے، ٹھیک ہے، ہم اس کے اوپر جو ہے بور والی ڈبی لگا دیں گے تاکہ کچرا بور کے اندر نہ جائے۔ اس کے بعد ہم سیلز نہیں لگائیں گے فلنچ کے اوپر، اور پھر اچھے طریقے سے جو ہے اس کا جو ہے نا بور کا گوڈا لگا کے اسے ٹائٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو پیارے دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔ اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ میں ڈیلی بیسس پر بہت ساری ایسی ویڈیوز آپ کے لیے لاتا رہتا ہوں۔ تو مارکیٹ میں ویسے ہی اچھے بندے بہت کم ملتے ہیں، تو آپ بھی دوسروں کی ویڈیوز دیکھتے ہیں تو آپ بھی کل کو ایسی ویڈیوز بنا سکتے ہیں، لیکن ایک ہی صورت میں بنا سکتے ہیں کہ کیونکہ اگر آپ کسی کا کام اچھا کریں گے، کام اچھا نہ کریں گے تو ویڈیو بنانا تو بہت دور کی بات ہے، آپ کا مارکیٹ سے آہستہ آہستہ نام بھی ختم ہو جائے گا، بھروسہ بھی ختم ہو جائے گا، اور لوگ آپ سے کام کروانا بھی چھوڑ دیں گے۔ کام زیادہ ہونے کی وجہ یہی ہوتی ہے صرف کہ اگلے بندے کا کام اچھا کرنا، یا اگلے بندے کا کام بہت زیادہ خراب کرنا۔ بہت زیادہ خراب کریں گے تو کام بہت زیادہ بڑھ جائے گا، کیونکہ پہلے والا کام نہیں صحیح ہوگا تو بار بار کمپلین کرنے آپ کو جانا پڑے گا، اور بہت زیادہ صحیح کام کریں گے، اچھا کریں گے تو آپ کے کسٹمر بہت زیادہ مارکیٹ میں بڑھ جائیں گے، پھر بھی آپ کے پاس بہت زیادہ کام آئے گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ میری باتوں کی مکمل طور پر سمجھ آ گئی ہوگی، کیونکہ اگر تو آپ اچھا نام کمانا چاہتے ہیں، مارکیٹ میں اچھا پیسہ کمانا چاہتے ہیں، تو آپ میری ان باتوں پہ عمل ضرور کریں گے، اور اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں گے۔ اور یقین کے ساتھ میں نے جو آپ کو باتیں بتائی ہیں، میں پورے یقین کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ آپ کل کو دیکھ لینا، اس باتوں کو آزما کے بھی پریکٹیکل کر کے دیکھ لینا، اور جو لوگ میری یہ ویڈیو پرانے دیکھ رہے ہیں، جن کو کام کرتے ہوئے 10 سال ہو گئے ہیں، وہ بھی ضرور بتائیں گے آپ کو کمنٹس میں کہ بالکل بھائی نے صحیح کہا ہے کہ مارکیٹ میں نام کمانا ہو تو ویلیو کریٹ کرنی ہو تو اس طرح کرنا ہی پڑتے ہیں۔ لیجیے موٹر میں ہم اب پانی ڈالیں گے، موٹر ہماری جو ہے وہ مکمل طور پر فکس ہو چکی ہے۔ اب ہم پانی ڈالنے کے بعد اسے بند پلگ لگا دیں گے، اور ہم اس کا چلا کے جو ہے نا چیک کریں گے کہ ہمارا پانی جو ہے موٹر نے اٹھا لیا ہے یا نہیں۔ تو اب ہم اس کا کنیکشن کر کے دوستوں آن کرنے والے ہیں، بند پلگ کو اچھے طریقے سے ٹائٹ کر لیں گے تاکہ نہ یہ ہوا لے اور نہ یہاں سے پانی لیک ہو۔